अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद नसर खान। दो चीज़ों के ऊपर आज बात करते हैं सीएसएस से रिलेटेड। पहली बात यह है कि आपकी सोसाइटी माशरे के अंदर सीएसएस को इतना ज़्यादा ग्लोरीफाई क्यों किया जाता है, और दूसरा सवाल ये है कि मौजूदा दौर के अंदर जिस सीएसपी की तैनाती होती है, जिस सरकारी अफसर की तैनाती होती है, या फिर जो फ्यूचर में हमारे ब्यूरोक्रेट होंगे, उनकी तरजीहात क्या हैं। क्या उनकी तरजीहात आवाम की खिदमत करना है या फिर हराम खाकर पैसा कमाना है। इससे हमें यह आइडिया होगा कि हमारी सिविल सर्विसेज का मयार बेहतर हो रहा है या फिर और भी ज़्यादा गया गुजरा होता जा रहा है। अब जहाँ तक पहले सवाल का ताल्लुक है, उसकी मेरे नज़दीक 3 वजूहात हैं, और वो तीनों वजूहात उनका समाज से ताल्लुक है। यानी उनका कोई सियासत से ताल्लुक नहीं है, वो सियासी वजूहात नहीं है, बल्कि वो समाजी मुआशरती वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि आपकी जो तारीख़ है बरसगीर में, जब अंग्रेज़ हुक्मरान थे आपके, 1857 में मुसलमानों और हिंदुओं ने मिलकर एक ऑर्गेनाइज्ड किस्म की कैंपेन थोड़ी बहुत चलाई थी जंग आज़ादी की, जो कि फेल हुई थी। उसके बाद अंग्रेज़ों ने ऐसे कवानीन शामिल किए थे ताकि दोबारा इस तरह की बगावत किसी किस्म की दोबारा ना हो बरसगीर के अंदर। और उन कवानीन के अंदर एक इस्टेब्लिशमेंट ये भी शामिल थी कि इंडियन सिविल सर्विस का इनकाद किया गया था, और उसके अंदर पहले तो सिर्फ अंग्रेज़ आ सकते थे। उसके बाद उन्हें रियलाइज़ हुआ कि मकामी लोगों को अगर आपने रूल करना है तो उन्हीं के अंदर से लोग चुन लिए जाएँ। तो जिनको अंग्रेज़ी थोड़ी बहुत आया करती थी उस दौर के अंदर, तो उनको उठा के सिविल सर्विस में डाल दिया जाता था। वो टेस्ट क्लियर करते थे और उनकी सिविल सर्विस में तैनाती हो जाती थी। इस वजह से उस दौर के अंदर, क्योंकि अंग्रेज़ आपकी रूलिंग क्लास थी, आपको वो हुक्मरानी कर रहे थे, तो जो उनके साथ उनकी हुकूमत में शामिल हो जाता था उसको भी आप सर पे बिठा देते कि यार इसका ये बाबू है और ये बाहर से पढ़ के आया हुआ है और ये पढ़ा लिखा है, सरकारी अफसर है। तो अब होना ये चाहिए था कि जब हम आज़ाद हुए हैं, सो कॉल्ड अपेरेंटली आज़ादी जब हमें मिली है, तो 47 के अंदर हमें ये चीज़ें तर्क कर देनी चाहिए थी। जो कवानीन अंग्रेज़ दौर के दिए गए थे एक ग़ुलाम कौम को कंट्रोल करने के लिए, हमें वो छोड़ देने चाहिए थे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उन्हें नहीं छोड़ सके, और आज तक भी वही हमारे यहाँ एक पाया जाता है कि जिस तरह अंग्रेज़ों ने आपके रिसोर्सेज प्लंडर किए थे, सरकार को खर्च के पैसा और आपकी ज़मीन से रिसोर्सेज लूट के ले गए थे, उसी तरह सरकारी ऑफिसर भी यही कर रहे हैं। इस टाइम के सीएसएस उनका क्लियर होता है तो वो हराम खा कर पैसा कमाते हैं, और उनको सोसाइटी के अंदर इस वजह से ग्लोरीफाई किया जाता है क्योंकि उनके पास पैसा और पावर दोनों चीज़ें हैं, और ये दोनों चीज़ें ही इंसान को अल्टीमेट एक गोल होता है। अनफॉर्चुनेटली मौजूदा दौर के अंदर जो स्टडीज़ की जा रही हैं वो ये हैं कि क्या वो मुआशरे, क्या वो ममालिक जिनके जो पहले कॉलोनीज़ रह चुकी हैं किसी मुल्क के अंडर, कई साल उन्हें आज़ाद हुए हो चुके हैं, क्या अभी तक उन्हें ब्लेम किया, उन कॉलोनिस्ट्स को ब्लेम किया जा सकता है उन ममालिक की हालत के लिए? यानी अब हम पहले तो ब्लेम करते हैं ना, बरतानिया को ब्लेम करते हैं कि यार उन्होंने बड़ा हमारी रिसोर्सेज बरसगीर के लेकर ले गए, या फिर अफ्रीका के अंदर उनकी कॉलोनीज़ थी, या जहाँ जहाँ भी उनकी कॉलोनीज़ थी। अब इस बात पे स्टडी हो रही है कि कब तक ब्लेम करेंगे वो ममालिक अपने कॉलोनिस्ट्स को जो कई सालों से आज़ाद हो चुके हैं। तो अब कब तक अंग्रेज़ को ब्लेम करेंगे? कवानीन किसने बदलने हैं? सियासतदानों ने बदलने हैं ना। सियासतदान अंग्रेज़ तो नहीं बैठे हुए, 75 साल हो गए हैं हमें आज़ादी को। तो कब तक हम इस बात करेंगे कि कॉलोनिस्ट जो है ना हमें वो खा कर गए हैं, हमारा सारा रिसोर्सेज ले गए हैं, हमारी मेंटालिटी ख़राब कर गए हैं, हमारा समाज तबाह कर गए हैं, हमारी सोसाइटी तबाह कर रहे हैं? कब इस चीज़ से हमने निकलना है? पहली वजह मैंने आपको बता दी है। पहली यही वजह है कि आपके रूट कॉजेज़ के अंदर तारीखी तौर पे आपके यहाँ सिविल सर्वेंट का इस वजह से रिस्पेक्ट किया जाती थी क्योंकि तब अंग्रेज़ आपके ऊपर रूल कर रहे थे। उनके साथ जो भी सरकार में बैठा होता था तो आप उसे सैल्यूट मारते थे। अब उस चीज़ की ज़रूरत नहीं रही। अब आपके अंदर से ही लोग तैनात होकर जा रहे हैं, आपके ऊपर ही उन्होंने आपकी हेल्प करनी है, रूल नहीं करना, खिदमत करनी है। ये फ़र्क ज़रा समझने की कोशिश करें। दूसरी बात यह है कि अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से आपके समाज और माशरे के अंदर हराम को बुरा नहीं समझा जाता। एक 17वें ग्रेड के अफसर की जो तनख्वाह है तकरीबन 60 से 70 हज़ार के करीब है इस टाइम पर। इन्फ्लेशन वगैरह ये सारे जो इंक्रीमेंट लगे थे उनको मिला के बता रहा हूँ। और इसके अलावा सरकार की तरफ से आपको मरात भी दी जाती हैं, अलाउंसेस वगैरह दी जाती हैं, सहूलियात दी जाती हैं। लेकिन एट द सेम टाइम अगर एक फ्रीलांसर घर बैठ के 2-2.5 लाख घर पे बैठ के कमा रहा है, उसकी कोई माशरे के अंदर रिस्पेक्ट नहीं होगी जितनी एक सिविल सर्वेंट की होगी। हालांकि कोई यानी अचंभे की बात है, बड़ी सोचने वाली बात है कि एक शख्स 2-2.5 लाख घर बैठ के कमा रहा है, इंजॉय कर रहा है, फैमिली को टाइम दे रहा है, सब कुछ कर रहा है, ना हराम खा रहा है, हलाल का पैसा अपनी मेहनत से कमा के खा रहा है। एक सिविल सर्वेंट है जो 60 लाख, जिसकी 60,000-70,000 तनख्वाह है, लेकिन उसके पास बड़ी बड़ी गाड़ियाँ भी हैं, उसने प्लॉट भी अड़ाए हुए होते हैं, उसने घर भी खरीदे हुए होते हैं, महंगी महंगी बेटियों की वो शादियाँ भी कर रहा होता है। आपका माशरा उसे ग्लोरीफाई कर रहा होता है क्योंकि आपके यहाँ हराम को बुरा नहीं समझा जाता। वरना आप बच्चे तो नहीं है, वैसे तो हमारी सबसे ज़्यादा सियानी कौम है। अगर समझने पे आए तो सबको इल्म है कि हराम खा खा के किस अफसर ने पैसा बनाया और कौन सा बेचारा हलाल खाने की वजह से जलील होता रहा है। लेकिन आप फिर भी देख लें किसको प्रोटोकॉल ज़्यादा शादियों पर मिलेगा, किसकी ख़ानदान के अंदर से ज़्यादा होगी, किसको ज़हीन ज़्यादा समझा जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपके समाज से ताल्लुक़ रखती हैं। ये 2 वजूहात हैं। एक अंग्रेज़ का ताल्लुक है आपके तारीख़ी एतबार से, और दूसरा आपका कि आपके यहाँ बुराई को, हराम को बुरा नहीं समझा जाता। अब तीसरी वजह यह है कि कई लोग दूसरों के यानी ख्वाब जी रहे होते हैं। जिस तरह कई पेरेंट्स हैं जिन्होंने
پرانے وقتوں میں دیکھا تھا کہ کوئی افسر کے ہاتھوں وہ بڑے تنگ ہوئے تھے, ریاستی اداروں میں ان کی ہیلپ نہیں ہوتی تھی, پولیس ان کی مدد نہیں کرتی تھی, کورٹ کچہریوں کے ان کو چکر کھانے پڑتے تھے, بڑا تنگ ہوتے تھے وہ. تو انہوں نے سوچا کہ یار اب جو بچہ پیدا ہونا ہے نا, اس کو ہم نے کیا کرنا ہے کہ افسر بنانا ہے, لازمی ایک CSS ہم نے ایک بچے کو تو لازمی کروانا ہے, تاکہ ہمارے بھی خاندان کے اندر کوئی ایسا شخص ہو جس سے ہم ایسے چھوٹے موٹے کام نکلوا سکیں اور ہمارے لیے زندگی میں بھی آسانیاں پیدا ہوں. تو میں اب اتنا کہنا چاہتا ہوں ان والدین کو, اگر وہ کوئی سن رہا ہے ان میں سے, دیکھیں بچے پیدا کرنے کا جو اصل مقصد ہے نا, وہ نسل انسانی کو آگے بڑھانا ہے. اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ کے اپنے جو ٹوٹے ہوئے خواب تھے آپ انہیں ان سے پورا کرواؤ, نہیں, آپ نے پیدا کرنی ہے. اب فریڈم آف تھاٹ ہے, انڈیویجول فریڈم کا کانسیپٹ ہے, ڈیموکریسی, جمہوری جو اقدار ہیں, جو ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں, ان کا کانسیپٹ ہے. آپ اپنے خوابوں کو پش نہیں کر سکتے اپنے بچوں کے اوپر, جو آپ نہیں کر سکے کہ وہ اب بچے ہمارے کریں گے. تو ایسا ہرگز نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, یہ کانسیپٹ انتہائی غلط ہے, اور اسی وجہ سے ہی آپ کے یہاں 3 مارشل لا لگ چکے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے یہاں ڈیموکریٹک ویلیوز سوشل لیول کے اوپر نہیں پائی جاتی. ٹھیک ہے, آپ کے یہاں ڈیموکریٹک ویلیوز خاندانی لیول کے اوپر نہیں پائی جاتی. تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو ملک ہے, جو خاندانوں سے مل کر بنا ہوا ہے, وہاں پہ ڈیموکریٹک ویلیوز ہوں؟ تو یہ 3 وجوہات ہیں میرے نزدیک, جن کا تینوں سے سماج کا تعلق ہے, اور اس وجہ سے آپ کے یہاں CSS کو گلوریفائی کیا جاتا ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ کے موجودہ سول سرونٹ کی ترجیحات کیا ہیں. تو وہ یہ ہے کہ آج کے دور میں جو بھی میں نے, جہاں تک میری آبزرویشن ہے, میں نے اکیڈمی میں بھی میں پڑھا ہوں سول سرونٹس کی, اور میری ٹویٹر وغیرہ کے اوپر انٹریکشن بھی ہے, میرے کئی دوست بھی ہیں. آج کے دور میں سول سرونٹ جو بھی کلیئر کر کے جا رہا ہے, سرکاری افسر ہے, اس کی ترجیح ہے صرف پیسہ کمانا. عوام کی خدمت از دیئر لاسٹ پرائیورٹی, یعنی آخری ترجیح جو ہے نا, وہ عوام کی خدمت کرنا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب وہ پریپیئر کر رہے ہوتے ہیں نا, تو کوئی انہیں بتانے والا نہیں ہوتا. جب وہ کلیئر کر جاتے ہیں تب انہیں فون آتے ہیں اور ان کو سلوٹ مارنے کی کوشش کی جاتی ہے, خاندانوں میں مٹھائیاں بنٹ رہی ہوتی ہیں. کوئی کال کر کے یہ نہیں کہتا کہ یار ناؤ دس از یور رسپانسبلٹی, یہ تمہارے اوپر ایک فرض ہے. ٹھیک ہے, یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے, تم نے جسے ایمانداری سے نبھانا ہے. یعنی کتنوں ہی ایسے سول سرونٹ ہوں گے جن کو اس طرح کی کوئی کال آئی ہوگی کسی خاندانی بزرگ کی طرف سے, کسی باپ کی طرف سے یہ مشورہ آیا ہوگا کہ بیٹا حرام نہیں کھانا, تیرے پہ یہ ذمہ داری ہے, کوئی غلط کام کا کہ تو نے مجھے آگے بتانا ہے غلط کام نہیں کرنا, میں تجھے سپورٹ کروں گا, سول سروس چھوڑ دیں. کتنے ہی ایسے لوگ ہوں گے. تو آپ کے موجودہ سول سرونٹ کی ترجیح یہ ہے کہ جیسے ہی وہ CSS کلیئر کرتا ہے, پہلے تو وہ اپنے آن لائن لیکچر شروع کرواتا ہے. 7,000 لے لو اور یہ سبجیکٹ میں کلیئر کروا دوں گا, میرے اتنے سکور تھے اس کے اندر, میں نے اتنے نمبرز کو. اچھا, انٹرسٹنگ بات یہ جو بندہ CSS کلیئر نہیں بھی کرتا لیکن کوئی ایک سبجیکٹ پاس کروا دیتا ہے, وہ اس کی کلاسز دیتا پھر رہا ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ چیز بک رہی ہے, لوگ خریدنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. یعنی ایک بندے کا سول سروس کلیئر نہیں ہوئی, CSS کلیئر نہیں ہوا, لیکن اس کا ایک سبجیکٹ کلیئر ہو گیا, وہ اس کی کلاسز دینا شروع کر دے گا, 7,000 لے کے 8,000 لے کے, اتنا سیشن ہے, اتنے دن کا سیشن ہے. چلے اس کا تو پھر بھی بنتا ہے کہ اس کا تعیناتی نہیں ہوئی. جو لوگ کر گئے ہیں کلیئر, جو لوگ سول سرونٹ بن چکے ہیں, جو لوگ سرکاری افسر لگ چکے ہیں, وہ بھی یہی کام کر رہے ہیں کہ وہ آن لائن کلاسز دے رہے ہیں یا پھر انہوں نے اکیڈمیاں کھولی ہوئی ہیں. تو یہ انتہائی انفارچونیٹ اسٹیٹ آف افیئرز ہے. آپ کا جو ہمسایہ ملک ہے بھارت, وہاں بھی UPSC کے ساتھ اسی طرح کی آبسیشن ایگزسٹ کرتی تھی, لیکن اب وہ آپ سے 1000 گنا آگے ہے. وہاں پہ اب سول سرونٹ کو گلوریفائی نہیں کیا جاتا. ٹھیک ہے, وہاں پہ ٹیکس کلیکٹر کو گلوریفائی نہیں کیا جاتا. وہاں پہ IT کی طرف عوام بڑھ رہی ہے, وہاں پہ مارکیٹنگ کی طرف عوام بڑھ رہی ہے, کوڈنگ کی طرف, پروگرامنگ کی طرف, جو موجودہ دور کے اسکل سیٹ ہیں جو بچوں کو سکھانے چاہیے, اس کی طرف عوام بڑھ رہی ہے. اور وہ آپ کے ساتھ ہی آزاد ہوا تھا, تو اس وجہ سے پہلی بات وہی ہے کہ آپ انگریزوں کو کب تک ہی بلیم دو گے, آپ کے ساتھ والا ملک تو ان سے نکل بھی آیا, کئی چیزوں میں نکل آیا. تو انفارچونیٹ اسٹیٹ آف افیئرز ہے. انسان سوچتا ہے کہ شاید 75 سال ہو گئے ہیں اور سوشل میڈیا کا دور ہے, اور انگریز بھی ہمیں چھوڑ کے جا چکا ہے. آپ کے پاس امریکہ وغیرہ کی سکسیس سٹوریز بھی ہیں, یورپ کی ترقی یافتہ جو ممالک ہیں ان کی بھی سٹوریز ہیں, کہانیاں ہیں کہ وہاں سے کس طرح سے آپ نے سبق لینے ہیں. انفارچونیٹلی آج آپ کی جو سول سروسز کا جو سٹینڈرڈ ہے, جو معیار ہے, میرے نزدیک وہ ڈیٹیریریٹ ہوا ہے, یعنی وہ اور زیادہ بگڑ گیا ہے. جو اس کی حالت ہے وہ اور زیادہ بگڑ گئی ہے. آپ کے ہاں تعیناتی جو اب ہے صرف انگریزی بولنے پہ ہو رہی ہے, اور کوئی ٹیلنٹ کسی چیز کی کو مد نظر نہیں رکھا جاتا. تو اس کے اوپر آپ خود بھی سوچیں. آئی ہوپ کہ لوگ اس کو گلوریفائی کرنا بند کر دیتے ہیں, لیکن سو فار تو ایسا نہیں لگ رہا. تھینک یو سو مچ.